इमाम रब्बानी की लिखिया ए कुफर नाल यारी वास्ते मैं पढ़न लगा। सुभान अल्लाह। लो जी हिस्सा अव्वल ते सफ़ा नंबर 393 ते मकतूब नंबर 165। आपने फरमाया कुफार के साथ जो खुदाए अज़्ज़ा वजल्ला और उसके रसूल पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दुश्मन हैं, दुश्मनी रखनी चाहिए और इनको जलीलो ख़ार रखने में कोशिश करनी चाहिए। ये अल्लाह रसूल के दुश्मन है काफिर, इनको जलील करने की कोशिश करनी चाहिए और किसी तरह भी इनको इज्जत का मकाम नहीं देना चाहिए। तुसी मंदिर बना के की करना है और असी तो चलो सानू तो जो कुछ होया साढ़े बारे तुसी जेड़े तसुरात, हमसे ज़्यादा तुम मौलवी हो, बैठ कर तुम्हारे वज़ीर कहते हैं हम मौलवी खादिम से ज़्यादा मौलवी हैं, तो ठीक है, मैंने तो कभी दावा ही नहीं किया। मैं तो हमेशा ये दावा करता हूँ मैं कुत्ता पाक रसूलुल्लाह। तुसा की समझते हो दीन नाल तुसा इतनी बड़ियां गल्लां करके तुसा बच जाना है? ना ना, इन्ना बत्शा रब्बिका लशदीद इन्नहु क्यों जी फ़ाख़ज़ना वस्तकबरा व जुनूदु फिल अर्दि बिग़ैरिल हक़ व ज़न्नु अन्नहु मिलना ला। फरमाया फ़िरऔन और उसके सारे यारों ने तकब्बुर किया और उनको ये गुमान हुआ कि उन्होंने मेरी तरफ नहीं आना था। आगे फ़ाख़ज़ना व जुनूदहु फ़नबज़नाहुम फिल यम, कैसा चसड़ मतलब गल है। फरमाया हमने फ़िरऔन को भी पकड़ा और उसके सब यारों को दरिया में डबो दिया। ये तो अल्लाह का फरमान है, फ़ाख़ज़नाहु व जुनूदहु फ़नबज़नाहुम फिल यम फंजुर कैफ़ कान आक़िबतुज़ ज़ालिमीन। फरमाया वेखो जरा ज़ालिमां दा असीं अंजाम की करने आ, दोहां नूं नप के डबो देता। लै भाई हुण दस बचो उसके गज़ब कोलों। कामयाबी खारिज अज़ मिल्लत से नाकामी भली, कामयाबी खारिज अज़ मिल्लत से नाकामी भली, लुत्फ़े दुश्मन से ही शोहरत हो तो बदनामी भली। बेवफा तुमको कहें आले हरम इससे बचो, बेवफा तुमको कहें आले हरम इससे बचो, दैर वाले कज अदा कह दे ये बदनामी भली। बस क्यों जी बुत परस्त हमें यही कहेंगे ना, ये इंतहा पसंद है, ये बदनामी भली। लेकिन बेवफा तुमको कहे आले हरम इससे बचो, अकबर दे रास्ते ते न चलो। हाँ जी, ये ना होवे कि फिर जनाब क़यामत तक तुम्हारा नाम भी अकबर की लिस्ट में आ जाए। हाँ बच बेवफा, ये मतलब है बेवफा तुमको कहें आले हरम इससे बचो और दैर वाले कज अदा कह दें तो ये बदनामी भली। क्योंकि साढ़े आका मौला ने जो बुत तोड़े, ये बदनामी तो नहीं, ये तो गुलामी है, बदनामी नहीं है। हाँ जी, तुम कैसे बुत परस्तियां करा के और तुम मुसलमानों को तबाह करना चाहते हो। मुजद्दिद साहब अगले की गल लिखी, ये मैं एक तकरीर किया तो मेरे खिलाफ हिंदू भी तकरीर की कि ये क्या कह रहा है, सुनो ये क्या कहता है। मैं क्या कहता हूं, ये तो मुजद्दिद साहब कह रहे हैं, ये तो मुजद्दिद साहब कह रहे हैं। क्यों जी ओ मुजद्दिद अल फिसानियन जेड़े आज भी जिन्हां दी पता है की ड्यूटी है, आज भी की ड्यूटी है कि जदों रसूलुल्लाह दी कचहरी लगदी ते वड्डा पक्खा लै के पिछे कंज मौलाना बदरुद्दीन सरहंदी की फरमाते हैं मुजद्दिद साहब जिते मैं इस वास्ते इतनी वड्डी उन्हां दे हवाले दे रहा ताकि एक कोई सानू तो लोग परा कर देंगे ना, ये मौलवी बख्शे जाए तो असी भी बख्शे जावांगे, लेकिन गल इस बाबे दी करो। वो हिंद में सरमाया मिल्लत का निगेबा है। हाँ वो हिंद में सरमाया मिल्लत का निगेबा है, इसकी बात तो मानो, इसकी बात तो मानो। जहां इकबाल ने भी जाके अपना माथा टेक दिया, इसकी तो बात मानो, हमारी नहीं मानते हम। आपने तो मुखलिस इतने बनो। मौलाना बदरुद्दीन सरहदी फरमाते मुजद्दिद साहब जिस मुसल्ले ते सईदा फरमाते सन ना, ते मुसल्ला दा चूंकि बड़ा नरम सी ते आपने टाट दा एक टुकड़ा बदे हुए सी, उहदे ते सीते हुए सी आप दे मुरीदीन ने, ताकि वह ठोस जगह बन जाए। वो मैला हो गया तो आप दे मुरीदीन ने उसनू उतारिया। मौलाना बदरुद्दीन सरहंदी फरमाते हैं उन्होंने जदों उतारिया तो सारे मुरीद खड़े सन, तो मैं विच चुक लिया, तो मैं उन्होंने चुक के अपनी पगड़ी दे विच रख दिता, इंज विच रख दबा दिता। कहते मैं शामी घर गया, मैनू पगड़ी उतारन दा याद न रहा, तो मैं पगड़ी समेत सो गया। वो टुकड़ा जिदे ते मुजद्दिद अल फिसानी सिर्फ मत्था टेकदे सन, फरमाया उस टुकड़े की बरकत ना उस रात मैनू रसूलुल्लाह दी 12 बार ज़ियारत हुई।
ختم نبوت۔ توجہ، آپ فرماتے ہیں کہ ان بدبختوں کو اپنی مجلس میں جگہ نہیں دینی چاہیے، کفار کو، اور ان کے ساتھ کوئی انس و پیار نہیں کرنا چاہیے، آگے کی گل، اور حتی الامکان کسی معاملہ میں بھی ان کی طرف رجوع نہیں کرنا چاہیے، اور فرضاً ضرورت پڑ ہی جائے تو قضائے حاجت انسانی کی طرح ناپسندیدگی اور مجبوری کی صورت میں ان سے حاجت برآری کرنی چاہیے۔ فرمایا کافراں نال یاری نہیں ٹھیک، جو کوئی انہاں نال تعلق بھی نہیں ٹھیک، جے کرنا پہ ہی جائے کوئی معاملات انجی ایوے جے میں بندہ لیٹرین جانا مجبوری تے لیٹرین جا کے بندہ لیٹرین نال پیار تے نہیں نہ کردا۔ اے امام ربانی ہے کہ میں نشان لا کے رکھیا جس نو کوئی تکلیف ہوئے اتو لے کے تھلے تک، مندر بنان والے پچھو شے دین والے، تم یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور، تم پیچھے کھڑے ہو کر ان کو شے دیتے ہو، یہ کرو۔ اللہ فرماتا ہے وہ تو بددیانت آنکھ کو بھی جانتا ہے، وہ آنکھ میں کس انداز سے آپ کو دیکھ رہا ہوں، آپ مجھے نہیں پتا اور آپ کو بھی نہیں پتا، لیکن رب کو یہ بھی پتا ہے آپ مجھے کس نظر سے دیکھ رہے ہیں اور میں آپ کو کس نظر سے دیکھ رہا ہوں۔ وہ تو بددیانت آنکھ کو بھی جانتا ہے۔ وما تخفی الصدور، اس وقت آپ سینے میں کیا سوچ رہے ہیں کہ مولانا صاحب کیسی باتیں کر رہے ہیں، کہیں ایسے بھی ہوں گے نا، تسا تقریرہ اسمبلیاں کر رہے ہو نا، اللہ کو ڈرو، اے ظفر اللہ جمالی کہہ گئے سی یہ ساری اسمبلی غرق ہو جائے، اے تے حضور دی رحمت للعالمین سی، تسی سارے غرق نہیں ہوئے تے ہن غرق ہونا چاہندے ہو۔ آخر ایک حد ہے ہر شے دی، رواداری دی بھی حد ہے، اسلام رواداری کا سبق دیتا ہے لیکن ایک حد تک دیتا ہے۔ ہاں یہ نہیں باتیں کہ تم اسلام کے نام پر بنا ہوا ملک ہے اور وہاں تم مندر کی باتیں شروع ہو گئی، مسجد کا تم نے کبھی نام نہیں لیا، اسلام کی کبھی تم نے ترجمانی نہیں کی، تمہارے منہ کے اندر پھوڑے نکلے ہوئے ہیں، ساری زندگی کبھی ایک بار بھی تمہیں اسلام کی بات کرنے کی توفیق نہیں ہوئی۔ میں نے یہ بد دعا نہیں کی، میں اگرچہ آمین کہنے والا ہوں، ظفر اللہ جمالی کی دعا میں میری آج بھی آمین ہے کہ جن جن لوگوں نے ختم نبوت پر ڈاکہ ڈالا، جو خاموش رہے یا ان کی گود میں جا کر بیٹھے اور فیض آباد کے خلاف باتیں کرتے رہے، یا اللہ ظفر اللہ جمالی کی بد دعا ان کے خلاف پوری فرما دے۔ میں آج بھی اس کا آمین، میں آج بھی اس کی دعا پر میں آج بھی آمین کہتا ہوں۔ آخر اس نے دیکھا تھا نا تم نے کیا کیا اسمبلی میں، آج تم باتیں کرتے ہو سارے اور پھر اس حد تک چلے آئے۔